आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये एक ऐसा अमल है जो कि एक भाई का किया है, जिन्होंने इशा के बाद इस अमल को किया, इस वजीफा को किया। फिर सुबह होने से पहले अल्लाह करीम ने उन पर करम फरमा दिया। उनको उनके जो पैसे थे उसमें से 3 करोड़ रुपया उनको अल्लाह ताला ने दिलवा दिया। बेशक अल्लाह ताला कुछ भी करने पर कादिर हैं, लोगों के दिलों को फेरने पर कादिर हैं, मगर उन्हीं लोगों की मदद की जाती है जो यकीन से अल्लाह करीम को पुकारते हैं। ऐसा नहीं है कि आपके दिमाग में अल्लाह ताला के हवाले से यकीन का प्याला भी आप भरा नहीं हुआ है, उसमें भी आपने कई सुराख कर रखे हैं, कुछ बेबुनियादी के, कुछ इस किस्म के तरद्दुद के, कुछ बेयकीनी के, कुछ नफी के, कुछ इस किस्म के आपने सुराख भी कर रखे हैं। फिर आप कहते हैं कि हमारा अल्लाह हमारी दुआएं क्यों नहीं सुनता है। तो आप ये बात समझ लीजिए, जान लीजिए कि जब तक अल्लाह करीम को यकीन से कादिर मुतलिक मानते हुए, रब ताला मानते हुए आप अल्लाह से नहीं मांगते हैं, तब तक आप आजमाइश में अटके ही रहते हैं। और आज का वजीफा नहायत खास है, बहुत ही प्यारा अमल है। इंशाअल्लाह ताला एक भाई का है, मुकम्मल उनका वाकया भी आपसे जिक्र करूंगी, किस तरह से अल्लाह ताला ने उनकी मदद फरमाई। तो आपने इस वजीफा को और तवज्जो से सुनना है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना है ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सके, क्योंकि इस वजीफा के हवाले से जो रिवायात हैं, जो इस वजीफा के हवाले से वाकयात हैं, वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। ये जो अमल है ये बड़ा ही खास है। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हजरत औफ अशजई रजी अल्लाह तआला अन्हु के लड़के हजरत सालिम रजी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से एक मुकम्मल वाकया के तौर पर है। ये भाई जो हैं ये मछली का काम करते थे और इन्होंने बाहर से इनकी मतलब मछली के हवाले से इनके बहुत से बड़े शिप आते थे जिसमें मछली होती थी, मछली का कारोबार करते थे। और अक्सर ऐसे कारोबार जो है वो उधार पर ही होते हैं कि आपसे कस्टमर जो है वो माल उठाता है और माल उठाने के बाद जब उसका बिकता है तो वो फिर आपको पैसे दे देता है। अब वो कहते हैं इसी मतलब उनका करोड़ों का उनका सिलसिला था माल लेने का और देने का। वो कहते हैं कि बहुत से लोगों ने मुझसे माल लिया हुआ था और इसी दौरान एक भाई ने तकरीबन 10 करोड़ रुपए का माल उनसे खरीदा, जो कि ईरान का रहने वाला था। और उनका कहते हैं कि बाहर के मुल्कों में मेरी मछली जो है वो ज्यादा फरोख्त होती थी, तो कहते हैं 10 करोड़ के करीब उसने मुझसे माल लिया। लेकिन अचानक से उसका फोन भी बंद, हर चीज उसकी बंद। बहुत अरसे से उनका कस्टमर था, लेकिन जो है वो उसके अचानक से इस तरह गायब हो जाने से बड़ा परेशान थे, क्योंकि उनका करोड़ों का माल डूब चुका था। इस दौरान उनके भाई को किसी सिलसिला में पुलिस ने पकड़ लिया। अब वो बड़े परेशान थे, कहते हैं कि पैसा तो बहुत था, मेरी बिल्डिंग्स वगैरह भी थी जो मैंने किराए पे दी हुई थी, लेकिन मैं बड़ा परेशान था क्योंकि एकदम से इतना बड़ा लॉस मुझे हो गया। तो कहते हैं कि मैं अपने भाई के हवाले से, उसको छुड़वाने के हवाले से उन्होंने कहा कि इतने लाख आप जमा करवा दें, और मेरे पास इतने पैसे उस वक्त में मौजूद नहीं थे और मैं इसी पर था कि जब ये मुझे पेमेंट मिलेगी तो मैं अपने भाई को छुड़वा दूंगा। तो वो कहते हैं कि मुझे किसी ने बतलाया, जो कि एक बुजुर्ग थे किसी जमात के, किसी तबलीगी जमात के जो है वो बुजुर्ग थे, उनसे उनकी मुलाकात हुई। तो उनका ताल्लुक भी तबलीगी जमात से ही था। तो वो कहते हैं कि मेरी उनसे राब्ता हुआ, मुलाकात हुई, तो उन्होंने कहा कि तुम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को 500 मरतबा इशा की नमाज के बाद पढ़ना शुरू करो। तो वो कहते हैं कि उन्होंने उसी दौरान उन्होंने मुझसे चंद रिवायात, चंद हदीस भी उन्होंने मुझसे जिक्र की, जिसको मैंने गौर और तवज्जो से सुना। और हमेशा मकसद यही होता है आपसे जिक्र करने का, कोई भी कुरान करीम की आयत या वजीफा या जो भी आपसे जिक्र किया जाता है, फिर उससे रिलेटेड आपसे वाकयात इसलिए जिक्र किए जाते हैं कि आपके यकीन में इजाफा हो। जब दुकानदार भी आपसे कोई चीज की वारंटी देता है तो वो आपको बताता है कि देखें इससे इतने लोगों को फायदा हासिल हुआ है। तो इसी तरह से अगर जब आपसे कोई वजीफा जिक्र किया जाता है, जब आपको बताया जाएगा, इंशाल्लाह आपके यकीन में इजाफा होगा, तो आप यकीन के साथ जब वजीफा करेंगे तो अल्लाह ताला उसमें असर भी पैदा फरमाएंगे। ये जो है हजरत औफ अशजई रजी अल्लाह तआला अन्हु के लड़के हजरत सालिम रजी अल्लाह तआला अन्हु एक को काफिरों ने
گرفتار کر لیا، قید کر لیا، تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سالم کو کہلوا دو بکثرت لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا رہے. اب انہوں نے اس کو ورد بنا لیا. انہوں نے جیل میں ان کو قید خانے میں بتلا دیا کہ تم اس کا ورد کرو. انہوں نے کثرت سے اس کو پڑھنا شروع کیا. ایک دن اچانک بیٹھے بیٹھے ان کی وہ رسیاں یا ان کی وہ زنجیریں جن سے ان کو باندھا ہوا تھا وہ خود بخود کھل گئیں اور یہ وہاں سے نکل بھاگے. ان لوگوں کی کچھ اونٹنیاں بندھی ہوئی تھی، ان میں سے انہوں نے ایک اونٹنی کو ہنکایا تو باقی جو اونٹنیاں تھیں وہ بھی ان کے ریوڑ ان کے پیچھے آ گئے. وہ لوگ بیٹھے، وہ ان کے لوگ ان کے پیچھے دوڑے، لیکن یہ کسی کے بھی ہاتھ نہیں آئے. اب سیدھے اپنے گھر آئے. اب یہ سیدھے اپنے گھر پہنچے، گھر آئے، دروازے پر کھڑے ہو کر آواز دی، بابا جان. باپ نے آواز سن کر فرمایا اللہ کی قسم یہ تو سالم ہے. ماں نے کہا ہائے وہ کہاں؟ وہ تو قید و بند کی مصیبتیں جھیل رہا ہوگا. اب دونوں ماں باپ خادم دروازے کی طرف دوڑے. دروازہ کھولا تو دیکھا کہ ان کے لڑکے سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تمام اونٹنیوں سمیت جس کی وجہ سے ان کا پورا جو صحن ہے وہ بھرا ہوا ہے اس کے سمیت وہاں کھڑے ہیں. پوچھا یہ اونٹ کہاں سے آئے؟ انہوں نے کہا کہ پتہ نہیں، میں تو آیا اور میرے ساتھ آ گئے. آپ نے فرمایا کہ رکو. حضرت عوف اشجعی نے فرمایا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان اونٹنیوں کی بابت دریافت کراؤں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ سب تمہارا ہے، جو چاہو کرو. یہ اس یقین کے بدلہ میں اللہ کریم نے عطا فرمایا. پھر اس کے حوالے سے سورہ طلاق کی آیت نمبر 3 نازل ہوئی. پھر اللہ کریم ان کو جو اللہ پر توکل کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو ایسے رزق عطا فرماتے ہیں کہ جہاں سے ان کا غما بھی نہیں ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ پر ہم کسی بھی معاملے میں یقین کے ساتھ، جب اللہ تعالیٰ پر توکل کے ساتھ ہم اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اسی طرح سے ہمیں وہ چیز بھی عطا فرما دیتے ہیں اور اس سے کئی گنا بڑھ کر اللہ کریم ہمیں عطا فرماتے ہیں. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عوف بن مالک یعنی کہ عوف اشجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مصیبت سے نجات حصول کے مقصد کے لیے تلقین کیا فرمایا؟ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کریں. یہ اصل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا وظیفہ ہے. ان بزرگ کی زبانی اگر ان تک پہنچا تو انہوں نے حدیث کا حوالہ دے کر ہی پہنچایا اور ہم بھی آپ سے یہی ذکر کر رہے ہیں. اب اس کے حوالے سے کہ اس کی کثرت، انہوں نے تعداد کو کہاں سے کہ بکثرت سے مراد کتنا ہے کہ 500 مرتبہ انہوں نے کیوں کہا، تو اس کے حوالے سے حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اپنے دینی دنیاوی ہر قسم کے مصائب مضرتوں سے بچنے کے لیے، منافع مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے اس کلمہ کی کثرت بہت مجرب ہے. اور اس کثرت کی مقدار جو ہے وہ حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے بتلائی کہ روزانہ 500 مرتبہ یہ کلمہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھے اور اول و آخر درود شریف بھی پڑھے گا تو انشاءاللہ تعالی اپنے مقصد میں ضرور بضرور کامیاب ہوگا. تو وہ بھائی نے بھی اسی طرح سے پڑھنا شروع کیا. اب وہ آدمی جس کا نمبر بند تھا اچانک سے اس نے کہا کہ میرا موبائل جو ہے وہ کہیں کھو گیا تھا اور پھر مجھے جو ہے وہ بڑے اس میں میرے نمبرز وغیرہ تھے، بڑی مشکل سے میں نے اب نیا موبائل لے کر آپ کا نمبر حاصل کیا. میں نے کہا آپ پریشان ہوں گے. وہ کہتے ہیں مجھے 2 سے 3 دن گزرے تھے. اس بھائی نے خود رابطہ کیا اور میرے ان 10 کروڑ میں سے 3 کروڑ انہوں نے فوری طور پر میرے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیے اور میری بڑی پریشانی حل ہو گئی اور میرا یقین اللہ کی ذات پر بڑھ گیا. اسی طرح سے آپ کے پریشانی، آپ کے مسائل اللہ تعالیٰ اسی طرح سے حل فرمائیں گے جس طرح سے اللہ کریم نے ان کی پریشانیوں کو حل فرمایا. تو آپ ضرور اس عمل کو کریں. انشاءاللہ سچے واقعات ہیں یہ وہ واقعات ہیں جو ہماری خود آنکھوں دیکھے واقعات ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ ضرور اس کو کریں. اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، آپ کی پریشانیوں کو ختم فرمائیں گے. امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.